यानी जिसमें फाइल मौजूद है। अब आइए आदि कुछ जिसे आप एक्टिव से पैसिव वॉइस कहते हैं, महमूद मारा गया। अब आप कहिए जोरी मारा, आपको याद आ गया होगा, आपने कहा जारा बा हामिदुन महमूदन, आपने कहा ये फेल और ये फाइल और ये मफूल। अब यहां फाइल की जगह खाली हो गई, फाइल गायब काम सरदर, तो फिर क्या होगा, जुरिबा महमूद। ये इसको कहते हैं ये नायबुल फाइल बन गया, फाइल की जगह जहां खाली हुई थी उस खाली जगह को पूर्ण करने के लिए मफूल जो है वो सामने आ गया। पुरानी मिसालें देखिए, मगरूब हो गए, रूमी मगरूब हो गए, मजबूर आ गया है, कुतिबा अलैकुम अल-क़िताल वहुवा कुर्हुन लकुम। इसी तरीके से देखिए, खुलिकल इंसान ज़ईफा, ये था जुमला फेलिया, फेल फेले मुतद्दी और फेले लाज़िम के हवाले से। एक पहला और समझ लीजिए, अगर बिलफर्ज फेले लाज़िम को मुतद्दी तर्जमा करना मकसूद हो तो फिर क्या होगा, कुरान मजीद कहता है ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, क्या तर्जमा करेंगे, अगर तर्जमे के अतबार से देखें तो ये तो लाज़िम है, हम तर्जमा करें अल्लाह गया साथ उसका नूर, जवाब गलत। हम तर्जमा करते हैं अल्लाह ले गया उनका नूर, अल्लाह उनका नूर ले गया, बस ये बात याद रखिए, ये जो बा लगा हुआ है ये इस ज़हबा को मुतअद्दी बना। इस वाले से देखिए बात समझ आ गई कि अगर फेल लाज़िम को मुतअद्दी बनाना मकसूद हो तो फिर ये बा जो है हरफ़े जार, बिनूरिहिम, बी यहां हरफ़े जार है और नूरी जो है ये मजरूर है और ये दोनों मुरक्कबे जारी बने हैं और हिम जो है यहां ये नूर जो है ये मुजाफ भी है और ये हिम जो है ये मुजाफ इलैह भी है और ये दोनों मिलकर मुरक्कब इज़ाफ़ी बने हैं और ये अल्लाह फ़ाइल है और ये फ़ेल है। इस वाले से देखिए ये मुतल्लक है, फाइल के मुतल्लक बात हो रही है, ये एक तरकीब थी आपके पास। लेकिन एक और बात आप समझिए, कुछ फेल ऐसे होते हैं जो दो मफूल लेकर बल्कि तीन मफूल लेकर अपना पेट भरते हैं, एक मफूल से उसकी बात बनती नहीं। मिसाल के तौर पर الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. الذي جعل لكم الأرض فراشا, कुछ फेल ऐसे हैं जो दो मफूल अपने साथ लेते हैं और तब बात उनकी मुकम्मल होती है, ऐसे अफ़आल को मफूलैन कहते हैं। मिसाल के तौर पर अल्लज़ी जअला लकुमुल अर्ज़ फिराशं वस्समाअ बिनाअं वअन्ज़ला मिनस्समाई माअन फ़अख़रजा बिही मिनस्समराति रिज़्क़ं लकुम فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون. اس مثال میں
جعل ایک ایسا فعل ہے جس میں دو مفعول آئے اور دو مفعولوں نے اس بات کو مکمل کیا، ایسے فعل کو مفعولین کہتے ہیں۔ اس میں جعل لکم الارض فراشا، ارض پہلا مفعول اور فراشا حال بتا رہا ہے، والسماء بناء وانزل من السماء ماء، اسی طرح آسمان کو بطور چھت بنایا، آسمان کو بطور چھت بنایا اور زمین کو بچھونا۔ اس مثال میں آسمان کو اور زمین کو یہ دو مفعول ہیں جو جعل کی بات کو مکمل کر رہے ہیں، اس لیے جعل فعل جو ہے اس کو ہم کہتے ہیں یہ مفعولین ہے، یہ دو فعلوں کے ساتھ اپنی بات پوری کر رہا ہے۔ اب فعل مضارع، فعل مضارع، مضارع کیا ہوتا ہے؟ حال اور مستقبل۔ کسی بھی ماضی کے شروع میں یا تا الف نون لگانے سے مضارع بن جاتا ہے، اور ان چار حروف کو مضارع کی علامات کہا جاتا ہے، اور ایک ہی لفظ سے وہ پڑھی جا سکتی ہیں، وہ یتان، یا تا الف نون۔ فعل مضارع میں پہلے بتاؤں گا آپ کو، جب ہم کسی اسم کی بات کرتے ہیں ہمارے ذہن میں کوئی نہ کوئی مثال ہے، کوئی شکل آتی ہے، جب ہم فعل کی بات کرتے ہیں تو ہمارے ذہن میں کوئی شکل نہیں آتی، ہمیں اس کے اوزان سیکھنے پڑتے ہیں کہ کون سے الفاظ آ رہے ہیں، کیا اس کے معنی ہیں۔ تو دیکھیں ایک گراف کے وجہ سے ہم اس کو آسانی سے سمجھ سکتے ہیں، واحد، تثنیہ، آپ مذکر میں جائیے، فعل یا فعلو یا فعلانی،